बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मेरे आपके साथ बातचीत करने वाला हूं कि वही हुआ जिसका डर था कि इमरान खान साहब के ऊपर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है तौहीन अदालत केस में। और उसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पे ये बताता चलूं कि क्या ये वाकई उनके मशीरों की गलती है या फिर कुछ और मामलात हैं, कुछ और पसे पर्दा हकाइक हैं, वो मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। सबसे पहली बात यह है कि जो अब फर्द जुर्म आयद होने जा रही है, कुछ खबरें आ रही हैं, कुछ लोग ये बता रहे हैं कि जी इमरान खान साहब को भी नाहिल कर दिया जाएगा। और इसका जिक्र इमरान खान साहब खुद कर चुके हैं कि मुझे नाहिल करके नवाज शरीफ के लिए रास्ता जो है निकालने की कोशिश की जा रही है। एक साजिश पूरी रचाई गई है कि मुझे नाहिल करके फिर मुझे ऑफर कराई जाएगी कि जी अब आप भी नाहिल हो गए हैं तो आप हमारे साथ मिलके कानून साजी करें, आईनी तरमीम करें, ताकि इस नाहिली की जो मियाद है, इसका टाइम है, इसका वक्त है, वो कम से कम रख के आपके लिए और नवाज शरीफ के लिए रास्ता हमवार किया जाए। उसके साथ साथ ये ऑफर जो है जहांगीर तरीन के लिए भी है और उसके साथ साथ बाकी वो लोग जो नाहिल हो चुके हैं, जो नाहिल हो गए हैं, ये सारी ऑफर उनके लिए है। तो अब मामलात क्या हैं? मामलात ये हैं कि जी इमरान खान साहब को जो है मोअज़्ज़िज़ अदलिया ने, जजेस साहिबान ने एक वक्त दिया था, एक टाइम दिया था, कहा था कि जी आप अपना जवाब, जो उन्होंने पहला जवाब जमा करवाया, उनसे जो है अपना चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उस बेंच में जो बाकी जजेस साहिबान थे वो रजामंद नहीं थे, वो उन्होंने उससे तसल्ली बख्श करार नहीं दिया था। तो उसके बाद उन्होंने एक और मौका दिया और इमरान खान साहब की टीम को चाहिए था कि इस मौके के बाद वो सोच समझ के जो है जवाब देते और एक जबरदस्त जवाब तैयार करते ताकि आज ये मामला खत्म हो जाता। और इस बात का कभी इम्कान था कि ये मामला आज खत्म हो जाएगा, मगर ये नहीं हो सका। और अदलिया ने फैसला किया, मोअज़्ज़िज़ जजेस साहिबान ने फैसला किया कि जी 22 सितंबर को इमरान खान साहब के ऊपर फर्द जुर्म आयद किया जाएगा और तौहीन अदालत के हवाले से बाकायदा ट्रायल का आगाज होगा। और इसका अंजाम क्या होता है कि आया कि वाकई ट्रायल के दौरान इमरान खान साहब बच जाएंगे या फिर वो नाहिल हो जाएंगे या कुछ और मामलात बनते हैं, तो ये तो वक्त बताएगा। मगर अब जिस तरफ बात निकल पड़ी है, जिस तरफ बात चल पड़ी है, वो ये है कि जी इमरान खान साहब का जो मुस्तकबिल है उसके ऊपर डॉट लग गया, उसके ऊपर सवालिया निशान लग गया है। ये बात तय शुदा है कि इमरान खान साहब को भी नाहिल कर दिया जाएगा। जो आज की पूरी अपना कार्रवाई थी अदालत की, उससे तो यही अपना तासुर मिला है कि इमरान खान साहब आने वाले दिनों में नाहिल हो जाएंगे और उसके बाद जो है अपोजिशन को एक फायदा मिल जाएगा। अपोजिशन के पास एक ट्रम्प कार्ड उनको हाथ लग जाएगा और वो ये होगा कि वो इमरान खान साहब को ब्लैकमेल कर सकेंगे। इमरान खान साहब के साथ फिर वो मामला तय करने की पोजीशन में होंगे कि इमरान खान साहब जब नाहिल हो जाएंगे तो ना वो वजीर आजम बन सकते हैं, ना ही कोई उनको पब्लिक ऑफिस होल्ड कर सकते हैं। तो उसके बाद इमरान खान साहब भी मजबूर हो जाएंगे कि वो इन चोरों लुटेरों के साथ मिल बैठ के कोई कानून साजी करें और कानून साजी करके फिर अपने साथ साथ नवाज शरीफ, जहांगीर तरीन, निहाल हाशमी, तलाल चौधरी और साथ में बाकी लोगों के लिए भी जो है रास्ता हमवार कर सकें। अब देखना होगा कि ये मामलात किस तरफ जाते हैं, मगर हतमी बात यह है कि इन टेक्निकल तरीकों से या इन मामलात के जरिए अगर इमरान खान साहब को आउट कर दिया जाता है तो फिर ये पाकिस्तान के लिए और बड़ा नुकसानदेह साबित होगा, उसके लिए बड़ा एक अपना अच्छा नहीं होगा। और उसके साथ साथ जो खानदानी सियासत है उसको तकवीत मिलेगी, वो और मजबूत होगी। नून लीग पीपल पार्टी में और मजबूती आएगी क्योंकि इमरान खान साहब की जो पार्टी है वो मरूसी नहीं है, उसके अंदर कोई इस तरह का मामला नहीं है, वन मैन शो है। इमरान खान साहब अगर चले जाते हैं तो फिर उनके खानदान का कोई फर्क जो है इस पार्टी को डील नहीं करेगा, इस पार्टी को नहीं चलाएगा। तो ये बड़ी अच्छी बात है। इमरान खान साहब बारहा जिक्र कर चुके हैं कि मेरी पार्टी का अगला सरबराह वही होगा जिसको
اس کی شورا جو اس کی تنظیم ہے جو پورا ایک نچلے لیول تک ہے، وہ جس کو تنظیم آگے لے کر آئے گی وہی اگلا سربراہ ہوگا، اور پارٹی اسی طرح چلتی رہے گی۔ جس طرح سے عمران خان صاحب چیئرمین منتخب ہوئے ہیں تو اسی طرح اگلا چیئرمین آئے گا تو وہ بھی اسی پروسیس کے ساتھ آئے گا۔ آج عمران خان صاحب نے تھوڑی دیر پہلے ملتان جلسے میں ایک دھواں دار خطاب کیا، اس کے اندر انہوں نے سب سے بڑا انکشاف یہ کیا کہ جی میرے ساتھ معاملات کیے جا رہے ہیں، میرے ساتھ بات چیت کی جا رہی ہے کہ جی آپ ان چوروں کے ساتھ مل جائیں، آپ ان چوروں کے ساتھ بات چیت کریں۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی میں سب کے ساتھ بات چیت کروں گا، میں ہر بندے کے ساتھ، ہر شخص کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہوں، مگر ان چوروں کے ساتھ بات چیت نہیں کروں گا، ان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاؤں گا۔ آپ میرے ساتھ جو کچھ کرنا چاہیں کر لیں، مجھے نااہل کر دیں، مجھے جیل بھجوا دیں، آپ میرے ساتھ چاہے کچھ بھی کر لیں، مگر میں ان چوروں لٹیروں کے ساتھ کبھی بھی ساتھ نہیں بیٹھوں گا، ان کے ساتھ کبھی بھی ٹیبل ٹاک جو ہے بات چیت نہیں کروں گا۔ تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ عمران خان صاحب اب بھی ڈٹے ہوئے ہیں اپنے بیانیے کے اوپر، اپنے نظریے کے اوپر، یہ بڑی زبردست بات ہے۔ مگر بات یہ ہے کہ اگر یہ معاملات آگے اگر نااہلی کی طرف جاتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کے اوپر کے پاس بھی جو ہے اپنا کوئی راستہ نہیں بچے گا، واپسی کے لیے کوئی ان کے لیے راہ ہموار نہیں ہوگی۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ 22 ستمبر کے بعد پتا چلے گا کہ عمران خان صاحب بچ رہے ہیں یا پھر وہ نااہل ہو جائیں گے یا پھر کوئی اور معاملات ہوتے ہیں، تو یہ تو ان دنوں میں پتا چلے گا۔ مگر بات یہ ہے کہ مجھے جہاں تک لگتا ہے، جو میری فیلنگز ہیں وہ یہ ہیں کہ جی، یا جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ جو عمران خان صاحب کی جو قانونی ٹیم ہے، حامد خان صاحب ہیں، جو باقی لوگ ہیں، شاید وہ عمران خان صاحب کو اس پورے معاملے کی نزاکت کو نہیں سمجھا پائے، عمران خان صاحب کو باور نہیں کر پا رہے ہیں کہ خان صاحب یہ معاملہ بڑا سنگین ہے۔ اگر عمران خان صاحب معافی مانگ لیتے تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ عدلیہ کے ساتھ لڑائی عمران خان صاحب کے لیے نقصان دہ، اور یہ عدلیہ 12 دفعہ بتا چکی ہے، وہ عمران خان صاحب کو موقع دے چکی ہے کہ خان صاحب آپ ایسے بیانات نہ دیں، آپ ایک پاپولر لیڈر ہیں، لوگ آپ کی بات سنتے ہیں۔ اور عمران خان صاحب نے جو بیان دیا وہ میرے مطابق اتنا بڑا سخت نہیں تھا، مگر عدلیہ کی مرضی ہے، یہ ان کے ہے کہ انہوں نے سو موٹو لیا، اور سو موٹو لینے کے بعد یہ معاملہ سن رہے ہیں، اور انہوں نے عمران خان صاحب کے دونوں بیانات کو جو ہے غیر تسلی بخش قرار دیا ہے، اور اس کے بعد اب باقاعدہ ٹرائل شروع ہوگا، اور یہ کب تک چلتا ہے کہ آیا کہ اس کا جلد سے جلد فیصلہ ہو جائے گا، پھر یہ ایک لمبے ٹائم تک چلے گا، یہ تو بعد میں فیصلہ ہوگا۔ مگر یہ ہے کہ اس سے عمران خان صاحب کو ایک قانونی طور پہ شکست ہوئی ہے، ان کی ٹیم کو شکست ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے سیاسی اثرات بھی ہوں گے۔ عمران خان صاحب کہ آج جو باڈی لینگویج تھی اس سے بھی پتا چل رہا تھا کہ عمران خان صاحب شاید اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ 6 گھنٹے کی ایک طویل سماعت کے بعد شاید وہ اس طرح سے ان میں انرجی بھی نہیں تھی، مگر آج وہ اس کے بعد بھی بہت بھرپور طریقے سے گرجے ہیں، برسے ہیں، اور اب دیکھنا ہوگا کہ یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں، کہ آیا کہ عمران خان صاحب بچ جاتے ہیں یا پھر ان کو نااہل کر دیا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی، جو بھی خبر ہوگی، میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔